पिछले क्लास में जो हमने पढ़ा था वो नवासिब मुजारे। नवासिब नासिब की जमा है। नासिब के माने होंगे नसब देने वाले, ठीक है। नवासिब मुजारे यानी मुजारे को नसब देने वाले हरूफ को हमने पढ़ा था, ठीक है। वो चार हैं, चार हर्फ फेले मुजारे को नसब देते हैं, यानी फेले मुजारे के ऊपर जबर देते हैं, ठीक है। हालांकि मुजारे जब अपनी शक्ल में रहता है तो क्या होता है कि उस पे पेश होता है, रफा होता है। लेकिन मुजारे के शुरू में अगर चार हर्फ में से अन, लन, कई और इजन में से कोई एक हर्फ अगर लग जाएगा तो ये चारों हरूफ क्या करता है, मुजारे को क्या दे देता है, नसब दे देता है, ठीक है। तो पहली मिसाल में उरीदु अन अकूमा, ठीक है। उरीदु अन अकूमा में जो अकूमा है, एक मिनट, उरीदु अन अकूमा में जो अकूमा है ये पहले क्या था, अकूमू था, मैं खड़ा होता हूं या होऊंगा, ठीक है। लेकिन अन जब इसके शुरू में लग गया तो ये अन नासिबा है, नसब देने वाला है, जबर देने वाला है, ठीक है। यही वजह है कि अन अकूमा हो रहा है, मीम जबर मा, अन अकूमा, ठीक है। उसके बाद है दूसरे सेंटेंस में लन यज़हब खालिदुन, खालिद हरगिज नहीं जाएगा, ठीक है। पहले क्या था, यज़हबु खालिदुन, खालिद जाता है या जाएगा, ठीक है। तो उसके शुरू में यज़हबु के शुरू में लन लगा दिया तो अब यज़हबा हो गया, यज़हबु के बजाय यज़हबा हो गया, लन यज़हबा। कभी भी लन यज़हबु नहीं कह सकते, ठीक है। उसके बाद फिर है तीसरी मिसाल में कई, कई है, ठीक है। ये कई भी फेले मुजारे को नसब देता है, ठीक है। इज्तहदतु कई अफूज फिल इख्तिबार, ठीक है। मैंने खूब मेहनत की ताकि इम्तिहान में कामयाब हो जाऊं। तो ये जो कई है अफूजा से पहले, अफूजा जो था फेल मुजारे वो पहले अफूजू था, मैं कामयाब होता हूं या होऊंगा, ठीक है। उसके शुरू में कई लगा दिया तो अब होगा कई अफूजा। कई लगाने के बाद अफूजू नहीं कह सकते, कई अफूजू गलत होगा, कई अफूजा, ठीक है। उसके बाद इजन अशकुरा का, ये जो इजन है ये भी फेल मुजारे को क्या देता है, नसब देता है। काफ को नहीं देखिए, अशकुरा का, कुरा रा पे जबर, ठीक है। तो ये रा पे जो जबर आ रहा है अशकुरू के अंदर, ये इजन की वजह से आ रहा है। क्यों? क्योंकि इजन जो है नवासिब मुजारे में से है, और ये जो इजन अशकुरा का इसका तर्जमा है तब तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा, ठीक है। ये कहाँ इस्तेमाल होता है, उस शख्स के जवाब में इस्तेमाल होता है जो आपको कहे कि अना उर्ती का मालन, मैं आपको बहुत माल दूंगा, माल यानी पैसा, धन दौलत, मैं आपको बड़ा माल दूंगा, ठीक है। मालन के माने माल। ये था नवासिब मुजारे। ये शेर याद कर लें, शेर के अंदर में नवासिब मुजारे को शायर ने पिरो दिया है, ठीक है, ताकि याद रखना आसान हो। हालांकि ये फारसी शेर है। अन, वलन, पस, कई, इजन, ई चार हरफे मोतबर। अन है, लन है, फिर कई है और इजन है। ये चार हरफे मोतबर जो है ये क्या करते हैं, नसब मुस्तकिल कुनंद, ठीक है। ई जुमला दायम इक्तिजा, ये जो है ये हुरूफ अन, लन, कई, इजन, ये चार हुरूफ हमेशा नसब का तकाजा करते हैं, नसब यानी जबर का तकाजा करते हैं, ठीक है। यानी जिस पर ऐड होगा तो उस पर नसब यानी जबर का तकाजा करते हैं, ठीक है। ये तो लास्ट क्लास था। आज का जो है वो तीसवां सबक जवाजिब मुजारे, उसी जैसा है। पहले था नवासिब मुजारे, नासिब की जमा नवासिब, और अब है जवाजिम मुजारे। जवाजिम जो है जाजिम की जमा है, और जाजिम के माना होते हैं जज्म देने वाला। जाजिम के माना क्या होते हैं, जज्म देने वाला। जस्ट एक मिनट।
یہ جو جوازم مضارع لکھا ہوا ہے، جازم جو ہے یہ جازم، یہ جوازم ہے، جازم کی جمع ہے. جازم کا معنی ہوگا، جو واحد ہے اس کا معنی ہوگا جزم دینے والا. ٹھیک ہے، اسی کا پلورل ہے جوازم، جزم دینے والے. کس کو؟ مضارع کو. جوازم مضارع یعنی فعل مضارع کو جزم دینے والے کون کون حروف ہے اس کو بتلانا مقصود ہے. یہاں پہ اس کو بتلا رہے ہیں اس لیسن میں. 5 حروف، 5 حروف فعل مضارع کو جزم دیتے ہیں. 5 حروف یاد رکھیں گے. نواصب مضارع کتنے تھے؟ یعنی مضارع کو نصب دینے والے، زبر دینے والے کتنے تھے حروف؟ 4 حرف تھے. ان تھا، لن تھا، کئی تھا اور اذن تھا. لیکن یہاں جزم دینے والے اس کی بات ہو رہی ہے. جوازم مضارع 5 ہیں، 4 نہیں. نواصب مضارع جو گزر چکا وہ 4 تھے، اور جو ابھی چل رہا ہے جوازم مضارع یعنی مضارع کو جزم دینے والا. اور جزم جانتے ہیں دال جیسا سمبل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ساکن اور جزم ایک ہی چیز کا 2 نام ہے. ٹھیک ہے، حرکت کے نہ ہونے کو کیا کہتے ہیں؟ سکون کہتے ہیں. تو جوازم مضارع 5 حروف فعل مضارع کو جزم دیتے ہیں. وہ 5 حروف کون کون ہیں؟ ان ہے، لم ہے، لما ہے اور لام امر. لام امر کے معنی کیا ہوگا؟ امر کا لام، اسٹیٹمنٹ کا لام. ٹھیک ہے، اور لائے نہیں. لائے نہیں، یہ نہیں کیا ہے؟ نیگیٹو اسٹیٹمنٹ. ٹھیک ہے، لائے نہیں، نہیں کا لا. ٹھیک ہے، یہ وہ والا نہیں ہے جو اردو میں نیگیٹو رسپانس کے طور پہ دیتے ہیں. اسی لیے یہاں پہ دیکھیں کس طرح سے لکھا ہوا ہے، نہیں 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 نہیں. ٹھیک ہے، لائے نہیں، یہ نہیں جو ہے یہ امر کا الٹا ہے. امر کہتے ہیں اسٹیٹمنٹ کو، پوزیٹو اسٹیٹمنٹ کو. ٹھیک ہے، اور نہیں کہتے ہیں اسی کا الٹا. اور یہ دونوں جو امر و نہیں جو ہے بہت مشہور ٹرم ہے، دعوت و تبلیغ میں بھی استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کہتے ہیں نا امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر. کیا مطلب؟ معروف یعنی بھلائی کا حکم دینا، امر کے معنی حکم دینا. ٹھیک ہے، اسٹیٹمنٹ. معروف، امر معروف میں معروف جو ہے اس سے مراد ہے نیکی، نیکی کا حکم دینا. اور لائے نہیں یہاں پہ ہے تو نہیں عن المنکر، نہیں عن المنکر دعوت میں استعمال ہوتا ہے. دعوت و تبلیغ کے دو حصے ہیں جو بہت ہی مشہور ہیں. ایک ہے امر معروف، امر معروف یعنی نیکی کا حکم کرنا، اور دوسرا ہے نہیں عن المنکر. ٹھیک ہے، نہیں عن المنکر یعنی برائیوں سے منع کرنا، برائیوں سے روکنا. ٹھیک ہے، تو امر کا الٹا ہے نہیں. امر کا جو لام ہے یہ بھی فعل مضارع کو جزم دیتا ہے، اور اسی کا جو الٹا ہے نہیں. تو نہیں والا جو لا ہے، نہیں کے لیے ہم کیا کرتے ہیں استعمال؟ لا کا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو نہیں کا جو لا ہے وہ کیا ہے؟ فعل مضارع کو جزم دے گا. ٹھیک ہے، اب سب کی مثال کو دیکھیں. جیسے ان تضربنی اضرب کا، یہ مکمل جملہ ہے. ان تضربنی، یہاں سے یہاں تک یہ مکمل سنٹینس ہے. ان تضربنی اضرب کا، اگر تو مجھ کو مارے گا، اگر تو مجھ کو مارے گا تو میں بھی تجھ کو ماروں گا. یہ تو ترجمہ ہوا. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم کو ترجمہ سے زیادہ لینا دینا نہیں ہے، ہمیں گرامر پہ مین فوکس کرنا ہے. ٹھیک ہے، ابھی ان تضربنی اضرب کا ترجمہ ہے اگر تو مجھ کو مارے گا تو میں بھی تجھ کو ماروں گا. ٹھیک ہے، تو یہاں دیکھیں ان جو لگایا ہے، ان کس پہ لگایا؟ تضریبو پہ لگایا. لاسٹ میں جو نی ہے اس کو بھی ابھی چھوڑ دیں. پہلے کیا تھا؟ تضریبو تھا. ٹھیک ہے، اس کے شروع میں ان جازمہ لگا دیا. ان جازمہ کسے کہتے ہیں؟ چونکہ ہم جوازم میں مضارع پڑھ رہے ہیں تو سنگل سنگل کو جب بتائیں گے تو ان کو بولیں گے ان جازمہ یعنی جزم دینے والا. ان لم کو کہیں گے لم جازمہ، جازمہ کے معنی دینے والا، جزم دینے والا. لم جازمہ جزم دینے والا لم، لما جازمہ یعنی جزم دینے والا لما، اور لام امر جازمہ. بس سمجھانے کے لیے یہ باتیں بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، لام امر، امر کا لام جو جزم دینے والا ہو، اور لائے نہیں جازمہ، نہیں کا لام
जो जज्म देने वाला हो। तो सबसे पहले इन जाजिमा यानी इन जज्म देने वाले को समझ रहे हैं, ठीक है। 5 हरूफ फेले मुजारे को जज्म देते हैं। पहला है इन, दूसरा है लम, और उसके बाद है लम्मा, लामे अम्र और लाए नहीं। सबसे पहले इन की मिसाल देखें, इन तजरिबनी अजरिब का, ठीक है। तो पहले क्या था, तजरीबू था, तजरीबूनी अजरिबू का। मुजारे क्या है, तजरीबू, तू मारता है या मारेगा, ठीक है। वाहिद मुजक्कर हाजिर का सिगा है, तू मारता है या मारेगा। और ये जो अजरिबू लास्ट में है, ठीक है, मैं मारता हूं या मैं मारूंगा, वाहिद मुतकल्लिम का सिगा है, ठीक है। तो इन तजरिबू के शुरू में लग गया, तो तजरिबू पे जो रफा यानी पेश था मुजारे होने की वजह से, अब उस रफा को किस में बदल देगा, जज़म में बदल देगा। इन तजरिबनी, नॉट तजरिबूनी। तजरिबूनी अब नहीं हो सकता क्योंकि इन जाजिमा शुरू में लग गया, ठीक है। और दूसरा वाला जो है अजरिब का, इस पे क्यों आ रहा है जज़म, चूंकि इन की वजह से तजरिबू पे जज़म लगा, ठीक है। लेकिन अजरिबू पे जो लग रहा है वो इन की वजह से नहीं लग रहा है, बल्कि इसमें क्या है, शर्त पाया जा रहा है, अगर तू मुझको मारेगा, ठीक है। अगर तू मुझको मारेगा, ये डिपेंडेंट है इस बात पर कि मैं तभी मारूंगा जब तू मुझे मारेगा, तो इसको शर्त कहते हैं। पहले वाले शर्त जुमले को शर्त कहते हैं। इन तजरिबनी जो है, अगर तू मुझको मारेगा, ये शर्त है। और इसके बाद वाला जो अजरिबू का है, ये जवाब शर्त टर्म में कहलाएगा, ठीक है। तो कायदा है कि जवाब शर्त जो होता है वो क्या होता है, मजजूम होता है, जवाब शर्त पे जज़म होता है, ठीक है। तो ये जो अजरिबू का में बा पे जो जज़म है, ये जवाब शर्त है किसका, इन तजरिबनी का, अगर तू मुझको मारेगा, ये सेंटेंस जो है शर्त है, ठीक है। और दूसरा जो सेंटेंस है अजरिबू का, तो मैं तुझको मारूंगा, तो जो है उर्दू में हरफे शर्त है, ठीक है। तो मैं तुझको मारूंगा अगर तू मुझको मारेगा, ठीक है। तो अजरिबू जो है, अजरिब का जो है, ये जवाब शर्त बन रहा इन तजरिबनी का, और जवाब शर्त जो होता है उस पे जज़म होता है। तो ये समझ में आ गई बात कि तजरिबू पे तो इन की वजह से तजरिब जज़म लाया, लेकिन अजरिबू से अजरिब कैसे हो गया, क्योंकि ये इन तजरिबनी सेंटेंस का क्या है, जवाब शर्त है, शर्त का जवाब है, ठीक है। तो शर्त का जो जवाब होता है उस पे जज़म आता है, ठीक है। अब आगे देखते लम, लम जाजिमा, जज़म देने वाला लम। पहले क्या था, यजरिबू था, वो मारता है या मारेगा। दो तर्जमा होता है फेले मुजारे का, वो मारता है या मारेगा, यानी फिलहाल मारता है या फिर आइंदा मारेगा, ठीक है। उसके शुरू में हमने क्या किया, लम जाजिमा, जज़म देने वाला लम को ऐड कर दिया, दाखिल कर दिया। उर्दू में दाखिल बोलते हैं और इंग्लिश में ऐड बोलते हैं, ठीक है। हमने ऐड कर दिया लम जाजिमा को। तो अब देख लें, यजरिबू के बजाय अब क्या हो गया, बा पे जज़म आ गया, लम यजरिब, ठीक है। तो अब इसका जो तर्जमा है वो भी चेंज हो जाएगा। पहले था यजरिबू विदाउट लम के, क्या था, वो मारता है या मारेगा। लेकिन जब लम ऐड हो गया, जज़म देने वाला लम, तो अब तर्जमा भी चेंज हो जाएगा। अब तर्जमा होगा नहीं मारा उसने, यानी पास्ट नेगेटिव, ठीक है। सिंपल पास्ट, सिंपल पास्ट टेंस नेगेटिव फॉर्म, नहीं मारा उसने। देखा आपने लम जाजमा से क्या हुआ, लम ने यजरिबू को जज़म भी दिया, और यजरिबू जो था उसका माना था वो मारता है या मारेगा, अभी या आइंदा। लेकिन अब जो मीनिंग चेंज हो रहा है वो हो जा रहा है पास्ट निगेटिव, नहीं मारा उसने, ठीक है। अगला जो है लम्मा, लम्मा भी जाज़मा है, जज़म देने वाला है। जवाजी में मुजारे हम पढ़ रहे हैं, मुजारे को जज़म देने वाले हरूफ 5 हैं, इन है, लम है, लम्मा है, लामे अम्र है और लाए नहीं है, ठीक है। इनमें से तीसरा जो है लम्मा है। पहले क्या था, यजरिबू, ठीक है। यजरिबू वो मारता है या मारेगा, जैसा कि लम यजरिबू के इधर जो यजरिबू लिखा हुआ है उसका माना भी पहले वो मारता है या मारेगा था, लम लगा दिया तो अब तर्जमा भी चेंज हो गया, नहीं मारा उसने, ठीक है। लेकिन जब यजरिबू के शुरू में लम्मा लगा देंगे, लम्मा ऐड कर देंगे, ठीक है,
तो क्या होगा, लम्मा जज़म दे देगा यज़रिबू को, ठीक है, ये बा पे देखें आप जज़म है। और अब इसका तर्जमा क्या होगा, अब तक नहीं मारा उसने, लम्मा यज़रिब के माना होंगे अब तक नहीं मारा अब उसने, ठीक है। तो कैसे मीनिंग चेंज हो रहा है, एक हर्फ के ऐड होने से, वो ध्यान देना है। उसके बाद लामे अम्र, चौथा जो है लामे अम्र, वो है, देखिए यहाँ पे शुरू में लगा हुआ है, यज़रिबू के शुरू में लामे अम्र लगा हुआ, लाम ज़ेर ली, ठीक है। तो यज़रिबू पहले था, वो मारता है मारेगा, उसके शुरू में लामे अम्र लगा दिया, ठीक है। तो अब जो तर्जमा होगा वो होगा चाहिए के मारे वो, चाहिए के मारे वो। तो ये सेंस किस चीज का हो रहा, अम्र का, यानी हुक्म देना है, चाहिए के मारे वो। पहले तर्जमा था यज़रिबू, वो मारता है या मारेगा, लामे अम्र जब ऐड हो गया यज़रिबू के शुरू में, तो यज़रिबू पे क्या आ गया, जज़म आ गया, और इस लामे अम्र लगने की वजह से मीनिंग भी चेंज हुआ। मीनिंग क्या चेंज हुआ, चाहिए के मारे वो, ये लामे अम्र की मिसाल थी। अब अगला जो है वह लाए नहीं, नहीं का ला, ये लामे अम्र का बिल्कुल उल्टा है। अभी मैंने बताया अम्र, अम्र बिल मारूफ यानी नेकी का हुक्म करना, और नहीं अनिल मुनकर बुराइयों से रोकना, बुराइयों से मना करना, ठीक है। तो ला जो है लाए नहीं है, निगेटिव स्टेटमेंट। पहले क्या था, तजरीबू, तजरीबू के शुरू में लाए नहीं इस्तेमाल हुआ, लगा, ऐड हुआ, ठीक है। तो लाए नहीं ने तजरीबू पे क्या दे दिया, पेश की बजाय, पेश के बजाय जज़म दे दिया। जज़म का सिंबल दाल की तरह होता है, छोटा सा बना होता है, ला तजरिब। अब इसके मीनिंग में क्या चेंजिंग हुई, तजरिबू के माना पहले था वो तू मारता है या मारेगा, वाहिद मुजक्कर हाजिर का सिगा था। अब जब इसके शुरू में लाए नहीं लगाया तो जज़म दे दिया आखिर में मुजारे को, और अब जो मीनिंग चेंज हो रहा है वो हो जा रहा है मत मार तू। तो ये क्या है, निगेटिव स्टेटमेंट है, ये नहीं का सिगा है, ठीक है। जवाजी में मुजारे 5 हैं, 5 हुरूफ फेले मुजारे को जज़म देते हैं। जज़म, जज़म का सिंबल जो होता है दाल जैसा होता है, जैसा कि आप उर्दू में भी देख लें, कहीं पे लिखा होगा, और खुद इसमें देख लें आप, इन में लगा हुआ है, लम में लगा हुआ है, और फिर लम यज़रिब पे लगा हुआ है, लियज़रिब पे लगा हुआ है, ठीक है। 5 हुरूफ फेले मुजारे को जज़म देते हैं, इन, लम, लम्मा, लामे अम्र और लाए नहीं, ठीक है। ये तो हमें पता चल गया कि फेले मुजारे पे को ये जज़म देते हैं, और इनके लगने से मीनिंग में भी चेंज हो जाता है। पहले फेले मुजारे का तर्जमा करेंगे, जब इसको हम ऐड कर दिया तो अब इसके हिसाब से तर्जमा होगा। पहली मिसाल है इन तजरिबनी अजरिब का, अगर तू मुझे मारेगा तो मैं भी तुझको मारूंगा, ठीक है। तो पहले था तजरिबुनी, बा पे पेश था, इन उसके शुरू में लगा दिया, तो अब हो गया तजरिबनी, इन तजरिबनी, ठीक है। और इस सेंटेंस में, इस मुकम्मल जुमले में, इन तजरिबनी अजरिब का, इस सेंटेंस में पहला जो सेंटेंस है इन तजरिबनी, ये शर्त है, और दूसरा जो अजरिब का है वर्बल सेंटेंस, ये है जवाब शर्त, ठीक है। तो तजरिबनी इन की वजह से जज़म हुआ, जज़म पड़ा तजरिबनी पे, और अजरिब का जो है जवाब शर्त बन रहा है, और जवाब शर्त मजजूम होता है, यानी उस पर जज़म होता है। यही वजह है कि अजरिब का यहाँ पे हुआ, यहाँ पे इन अलग से दाखिल नहीं हुआ, ऐड नहीं हुआ, फिर भी यहाँ पे क्यों हुआ, क्योंकि ये जवाब शर्त बन रहा है इन तजरिबनी का। उसके बाद लम यजरिब, लम यजरिब तर्जमा हो जाएगा नहीं मारा उसने, लम्मा यजरिब अब तक नहीं मारा उसने, ली यजरिब चाहिए के मारे वो, ये हो जाएगा अम्र, ठीक है। उसके बाद ला तजरिब मत मार तू, ये शेर याद कर लें, इन, वलम, लम्मा, वलाम अम्र, यहां तक है, वलाए नहीं नीज, इन, वलम, लम्मा, वलाम अम्र, वलाए नहीं नीज। पंज हर्फ, पंज के माना होते हैं 5, पंज हर्फ जाजिमे फेल अंद हरियक बेदगा। अब इसको देख लेते हैं नीचे,
نیچے کہاں پہ دیا ہوا ہے؟ یہاں پہ دیکھیں 2 نمبر پہ، نہیں یہاں پہ نہیں دیا ہوا، نیچے دیا ہوا 3 نمبر پہ دیکھیے، ان، لم، لما، امر کا لام، لام امر، امر کا لام، اور نہیں کا لام بھی، لاسٹ میں جو دیا ہوا ہے نیز، نیز کے معنی ہوں گے بھی، ٹھیک ہے، ان ولم، لما، ولام امر، ولائے نہیں، نیز، ان، لم، لما، امر کا لام اور نہیں کا لام بھی، نہیں کا لا بھی، کالا نہیں پڑھنا ہے، نہیں کا لا بھی، نہیں کا لا بھی، ٹھیک ہے، 5 حروف، 5 حرف، 5 حروف جازم فعل اند ہر یک بے دغا، 5 حروف فعل مضارع کو جزم دینے والے ہیں، جازم کے معنی جزم دینے والے، فعل کو، جازم فعل، فعل کو جزم دینے والے ہیں، ٹھیک ہے، ہر یک بے کھٹک، آخر میں جو لکھا ہوا ہے ہر یک بے دغا، یعنی ہر ایک کا کام یہی ہے، ان کا بھی، لم کا بھی، لما کا بھی، امر کا لام بھی اور نہیں کا لا بھی، ان سب کا کام یہی ہے، بے کھٹک، ٹھیک ہے، ہر یک بے دغا، یہ بلا جھجک یہی کام کرتا ہے کہ مضارع کو جزم دے دیتا ہے۔ جی یہاں تک کوئی سوال ہو، کوئی ڈاؤٹ ہو تو بتائیں۔ جی حسن صاحب بولیے، بولیے۔ جواز مجارہ جو بتایا نہیں، اس کے پہلے جو بتایا تھا آپ نے، ہاں وہ جو حروف 4 حروف بتایا تھا ان کو کر دیجیے گا تھوڑا سا۔ اچھا اس کو میں نے ریویژن کرا دیا، پھر بھی بتا دیتا ہوں۔ نواسب مضارع، اس سے پہلے تھا نواسب مضارع، ٹھیک ہے، جس طرح سے جوازم مضارع ہے اسی طرح سے اس سے پہلے جو تھا چھوٹا سا لیسن تھا نواسب مضارع۔ ناصب کی جمع ہوتی ہے نواسب، ناصب کے معنی نصب دینے والے، نصب یعنی زبر دینے والے، کس کو؟ مضارع کو۔ نواسب مضارع 4 تھے، ان، لن، کئی اور اذن، ٹھیک ہے، ان، لن اور کئی، اذن، یہ فعل مضارع کو کیا دیتے ہیں؟ نصب دیتے ہیں۔ پہلی مثال میں آپ دیکھ لیں، ان اقوما، ان کے بعد کیا ہے؟ اقوما ہے، ماں پہ زبر، میم پہ زبر، پہلے کیا تھا؟ یہ فعل مضارع اقومو تھا، ٹھیک ہے، لیکن ان جب اس کے شروع میں لگ گیا تو یہ ان ناصبہ ہے، تو ان اقوما ہوگا، میم زبر ما، ان اقوما۔ اور دوسری مثال میں پہلے کیا تھا؟ یذهبو، لیکن اس کے شروع میں لن لگ گیا، لن ناصبہ، نصب دینے والا، تو اب ہو جائے گا لن یذهبا۔ اور تیسری مثال میں افوزا، پہلے کیا تھا؟ فعل مضارع افوزو، میں کامیاب ہوتا ہوں یا ہوں گا، ٹھیک ہے، اس کے شروع میں کئی لگ گیا تو اب کئی ناصبہ ہے، نصب دینے والا، افوزا ہو گیا، کئی افوزا، کئی افوزو نہیں کہہ سکتے، پیش کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، زبر کے ساتھ کہنا ہوگا، کیوں؟ کیونکہ یہ ناصبہ ہے، حروف ناصبہ ہے۔ اس کے بعد اذن اشکورا کا، اشکورا میں را پہ جو زبر ہے، اشکرو فعل ہے، بعد میں جو ہے کاف ضمیر ہے، ٹھیک ہے، اس کو الگ کر دیں، اشکرو میں شکر ادا کرتا ہوں یا کروں گا، تو اشکرو تھا فعل مضارع، لیکن اذن اس کے شروع میں استعمال ہوا تو اس نے، اذن نے اشکرو کے اوپر کیا دے دیا؟ نصب یعنی زبر دے دیا، اذن اشکورا کا۔ اور اس کا استعمال، اس سینٹنس کا استعمال بتا رہے ہیں کہ اذن اشکورا کا کہاں پہ استعمال ہوتا ہے، تو اس کا استعمال اس طرح ہے کہ اس شخص کے جواب میں، اس آدمی کے جواب میں ہے جو آپ سے کہے کہ انا اعطی کا مالن، انا اعطی کا مالن، میں آپ کو مال دوں گا، بڑا مال دوں گا، بہت مال و دولت دوں گا، تو آپ اس کو کیا کہیں گے؟ ٹھیک ہے بھائی، تب تو میں اس وقت آپ کا شکریہ ادا کروں گا، آپ کا احسان مانوں گا، ٹھیک ہے جی۔ اب ہے حروف عاطفہ، بہت آسان ہے، اس میں کچھ بھی نہیں، حروف عاطفہ یعنی کنجکشن،
جی احسان صاحب آپ کا جو سوال تھا ہو گیا نا کلیئر؟ جی اگلے صفحہ پہ ہے پیج نمبر 36 یعنی 36 حروف عاطفہ. حرف کی جمع حروف، عاطفہ کے معنی ہوں گے جوڑنے والی حروف. ٹھیک ہے، اسی کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ کنجکشن. پہلے پڑھ چکے ہیں حروف عاطفہ یعنی کنجکشن. ٹھیک ہے، حروف عاطفہ کیا ہے؟ جسٹ ایک منٹ. جی حروف عاطفہ یعنی کنجکشن وہ حروف ہیں، یہ ڈیفینیشن ہے حروف عاطفہ کا، وہ حروف ہیں جو کلمہ کو، ٹھیک ہے، یا جملہ کو، کلمہ کسے کہتے ہیں اور جملہ کسے کہتے ہیں اچھی طرح جان چکے ہیں. کلمہ مفرد کو کلمہ بھی کہتے ہیں، مفرد کا دوسرا نام کلمہ. ٹھیک ہے، اور مرکب کو جملہ بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی دو یا دو سے زیادہ کلمہ یا مفرد مل کر کے جو بنتا ہے اس کو مرکب کہتے ہیں، اور مرکب کا دوسرا نام جملہ ہے. تو کلمہ اور جملہ ایک دم کلیئر ہو جانا چاہیے. کلمہ کہتے ہیں مفرد کو، سنگل ورڈ کو، جو ایک معنی بتائے، جیسے قلم ایک کلمہ ہے. ٹھیک ہے، اور جملہ جو ہے کیا کہتے ہیں؟ مرکب کو کہتے ہیں، یعنی دو یا دو سے زیادہ کلمہ مل کر کیا کہتے ہیں؟ جب کمپلیٹ سینس دے تو اسے کہیں گے جملہ یعنی سینٹینس. کیونکہ سینٹینس کا ڈیفینیشن یہی ہے نا، سینٹینس کیا ہے؟ وچ میکس ا کمپلیٹ سینس، اس میں ہے نا سینٹینس کی تعریف میں. تو چونکہ جملہ جو ہوتا ہے مرکب کو جملہ کہتے ہیں. مرکب کی دو قسمیں ہیں، یا تو مرکب ناقص انکمپلیٹ مرکب، یا تو مرکب تام. ناقص کا الٹا تام بھی ہوتا ہے اور کامل بھی ہوتا ہے، لیکن تام یہاں پہ استعمال ہوتا ہے زیادہ تر، کامل کا استعمال کم ہوتا ہے ناقص کا اپوزٹ میں یہاں نحو میں. ٹھیک ہے، تو جیسے قلم قاسم ہے، قاسم کا قلم، یہ کیسا مرکب ہے؟ مرکب تام ہے یا پھر مرکب ناقص ہے؟ قلم قاسم مرکب ناقص ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ اس سے ہمیں کوئی انفارمیشن نہیں مل رہا ہے قاسم کا قلم. ٹھیک ہے، لیکن اگر کہیں قلم قاسم جید، الگ سے پریڈیکیٹ ہم استعمال کر لیا، خبر استعمال کر لیا، تو اب جو سینٹینس اور ترکیب ہوگی اس ترکیب سے بننے والا جو وہ ترکیب جو ہوگا وہ چونکہ کمپلیٹ سینس دے رہا ہے اس لیے جملہ کہلائے گا، سینٹینس کہلائے گا. ٹھیک ہے، حروف عاطفہ وہ حروف ہیں جو کلمہ کو یا جملہ کو، ٹھیک ہے، دوسرے کلمہ سے یا جملہ سے جوڑتے ہیں. حروف عاطفہ یعنی کنجکشن ورڈ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں؟ دو کلموں کو آپس میں جوڑتے ہیں، یا پھر دو جملوں کو، دو سینٹینس کو آپس میں کنیکٹ کرتے ہیں، جوڑتے ہیں. ٹھیک ہے، پھر سے دیکھیں اسے. حروف عاطفہ وہ حروف ہیں جو کلمہ کو یا پھر جملہ کو دوسرے کلمہ سے، کلمہ کو دوسرے کلمہ سے یا جملہ کو دوسرے جملہ سے کیا کرتے ہیں؟ جوڑتے ہیں. ٹھیک ہے، کلمہ کی مثال، ایک کلمہ کو دوسرے کلمہ کے ساتھ جوڑنے کی مثال، زیدن ایک کلمہ ہے، سنگل میننگ دے رہا ہے. ٹھیک ہے، مفرد کو کلمہ کہتے ہیں اور زیدن مفرد ہے تو مفرد کو کلمہ کہیں گے. ایسے ہی امرن جو ہے یہ بھی مفرد ہے، مفرد کو کلمہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، سنگل میننگ دینے والے کو مفرد کہتے ہیں، کلمہ کہتے ہیں. تو زیدن اور امرن ہے. ٹھیک ہے، اس کے بیچ میں جو واو ہے، لاسٹ والا واو کو نہیں دیکھنا ہے. ٹھیک ہے، امرن کے بعد جو واو ہے اس کو نہیں دیکھنا ہے، اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں. زیدن اور امرن، زیدن و امرن، زید اور امر کے بیچ میں جو واو ہے یہ حروف عاطفہ ہے، حروف عاطفہ ہے، کنجکشن ہے، اینڈ کا کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے، کس میں جوڑ رہا ہے؟ ایک ہی فعل میں دونوں کلمہ کو جوڑ دے رہا. ٹھیک ہے، جاء زیدن و امرن، زید اور امر آیا، زید اور امر آیا، فعل ایک ہے. ٹھیک ہے، معطوف اور معطوف علیہ کے ذریعے، یہ ایک ٹرم ہے ایک دم آسانی سے سمجھ میں آئے گا. ٹھیک ہے، معطوف اور معطوف علیہ مل کر کے جاء کا فاعل بن رہا ہے. تو دیکھیں
यहाँ पे कलिमा दो है, कलिमा दो है और दो कलमा को हम एक फेल के अंदर, एक वर्ब के अंदर जोड़ दिया, ठीक है। आने का जो हुक्म है वो जैद पे भी लग रहा है और अम्र पे भी लग रहा है, जा जैदुन व अम्रुन, ठीक है। एक ही फेल को दो अलग अलग कलमों के लिए हम किस तरह इस्तेमाल किया, हर्फ अत्फ के जरिए से, कंजक्शन के जरिए से, वरना अगर इसका इस्तेमाल नहीं करते तो फिर दो अलग स्ट्रक्चर देना होता हमें, जा जैदुन व जा अमरुन, जा जैदुन जैद आया, व जा अमरुन अम्र आया, ठीक है। लेकिन एक ही फेल लाया, उसके बाद फिर क्या किया, वह हर्फ अत्फ दोनों के दरमियान ले आए और दोनों को जोड़ दिया। तो वह हर्फ अत्फ से पहले कौन है, जैदुन है, और वह हर्फ अत्फ के बाद कौन है, अमरुन है। तो वह हर्फ अत्फ से पहले जो रहेगा उसको टर्म में, नहव के टर्म में मातूफ अलैह कहेंगे, ठीक है। वह हर्फ अत्फ से पहले जो नाम रहेगा उसको मातूफ अलैह कहेंगे, और वह हर्फ अत्फ के बाद जो नाम होगा उसको क्या कहेंगे, मातूफ, ठीक है। मातूफ अलैह के माना क्या होंगे, एकदम सिंपल बता रहे हैं, यानी इस पर अत्फ किया गया है, किस पर किसको अत्फ किया गया है, किस पर किसको जोड़ा गया है। तो पहले जैद है तो जैद पर अमर को जोड़ा गया है, ठीक है। तो जैद पर जोड़ा गया, मातूफ अलैह, अलैह मतलब उस पर, अत्फ किया गया है, मातूफ अत्फ किया गया, अलैह उस पर या जिस पर। तो जैद पर अम्र का अत्फ किया गया है, तो पहला जो है वो हर्फ अत्फ से पहले, कंजक्शन से पहले, उसे मातूफ अलैह कहेंगे और बाद वाले को मातूफ कहेंगे, और ये दोनों मिल करके क्या होगा, सेंटेंस का और तरकीब का हिस्सा बनेगा, ठीक है। तो इसकी तरकीब बहुत आसान है, जा फेल हो गया, जैदुन को डायरेक्ट फाइल नहीं बना सकते, क्यों, क्योंकि आगे एक और जुज है, ठीक है। तो जैदुन को क्या कहेंगे, मातूफ अलैह, उसके बाद वाव हर्फ अत्फ यानी कंजक्शन, उसके बाद अमरुन को मातूफ, जैदुन मातूफ अलैह अपने मातूफ यानी अमरुन के साथ मिलकर जा का फाइल होगा, जा का फाइल बनेगा, और जा फेल अपने फाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया यानी वर्बल सेंटेंस बनेगा, ठीक है। ये तो कलमे की मिसाल हो गई, यानी दो कलमा को एक फेल में जोड़ दिया हुरूफ अत्फ के जरिए। अब दूसरी जो मिसाल है, दो सेंटेंस को जोड़ना है, कनेक्ट करना है, ठीक है, हुरूफ अत्फ के जरिए से, कंजक्शन के जरिए, ठीक है। तो पहले देखें, जा जैदुन, जैद आया, जैद आया, उसके बाद फिर वज़हबा अमरुन, अमरुन के बाद जो वाव है उससे हमें कोई लेना देना नहीं, इस वाव से लेना देना, ठीक है। ज़हबा से पहले जो है, पहले इसका तर्जमा देख लेते हैं, जा जैदुन, जैद आया, वज़हबा अमरुन और अम्र गया, ठीक है। जा के माना आना, ज़हबा के माना जाना, ठीक है। तो दोनों सेपरेट सेपरेट सेंटेंस हैं, दोनों अलग सेंटेंस हैं, लेकिन दोनों को एक तरकीब में करने के लिए हमने क्या किया, हमने किया वाव हर्फ अत्फ यानी कंजक्शन का इस्तेमाल किया। पहले जा जैदुन, ये भी वर्बल सेंटेंस है, और दूसरा सेंटेंस जो है ज़हबा अमरुन, ये भी वर्बल सेंटेंस है, यानी जुमला फेलिया है, फेल फाइल से मिलकर जुमला फेलिया, फेल फाइल से मिलकर जुमला फेलिया, ठीक है। तो दो वर्बल सेंटेंस हो या दो नॉमिनल सेंटेंस हो या फिर एक नॉमिनल और एक वर्बल हो, यानी दो जुमला फेलिया हो या दो जुमला इस्मिया हो या फिर एक जुमला इस्मिया और एक जुमला फेलिया, ठीक है, कोई भी कंडीशन हो, उसको जोड़ने के लिए क्या करेंगे, दोनों के बीच में वाव हर्फ अत्फ का इस्तेमाल करेंगे, वाव हर्फ अत्फ का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। ये हो गया क्लियर। उसके बाद है हुरूफ आतिफा, 10 हैं। हुरूफ आतिफा कितने हैं, कंजक्शन वर्ड जो है अरबी का, नहव का, वो 10 हैं, जो पहले सबक यानी गुजरे हुए सबक में 22 लेसन में, लेसन नंबर 22 में बयान किए जा चुके हैं, ठीक है। कौन कौन थे, वाव, फा, सुम्मा, हत्ता, औ, अम, ला, बल, लाकिन, ठीक है। वाव, फा, सुम्मा, हत्ता, औ, अम, अम्मा, बल, ठीक है। हुरूफ आतिफा 10 हैं।
यानी कंजक्शन वर्ड अरबी में। उसके बाद है हरूफ ईजाब। हरूफ ईजाब किसे कहते हैं? हरूफ हर्फ की जमा है, बहुत आसानी से समझ चुके हैं। ईजाब के माना होते हैं कबूल करना, एक्सेप्ट करना, ठीक है। ईजाब के माना कबूल करना, हाँ में हाँ मिलाना। यानी हम किसी के सवाल का जो जवाब देते हैं दो तरह से देते हैं, एक पॉजिटिव रिस्पांस और एक निगेटिव रिस्पांस, ठीक है। तो ईजाब के माना होंगे पॉजिटिव रिस्पांस, यानी वो हुरूफ जिसके जरिए से हम मुस्बत जवाब देते हैं, जिसके जरिए से हम पॉजिटिव रिस्पांस देते हैं, वो कौन कौन है, ठीक है। हुरूफ ईजाब की तारीफ सबसे पहले देखें। हुरूफ ईजाब वो हुरूफ हैं, वो हुरूफ हैं, हुरूफ ईजाब वो हुरूफ हैं जिनके जरिया, जिनकी मदद से, जिनके जरिया मुस्बत जवाब यानी पॉजिटिव रिस्पांस दिया जाता है, ठीक है। जैसे आपसे कोई पूछे कि आप पढ़ रहे हो, तो आपने जवाब दिया हाँ मैं पढ़ रहा हूं, तो ये जो जवाब हुआ मुस्बत जवाब हुआ, ठीक है। अगर इसका जवाब आप देते नहीं मैं पढ़ नहीं रहा हूं, लिख रहा हूं, ठीक है, तो ये निगेटिव, नहीं मैं पढ़ नहीं रहा हूं, तो ये निगेटिव रिस्पांस होता है। तो हुरूफ ईजाब जो है पॉजिटिव रिस्पांस, जिसके जरिए से, हुरूफ ईजाब के जरिए से पॉजिटिव रिस्पांस दिया जाता है, मुस्बत जवाब दिया जाता है। ये कितने हैं? ये 6 हुरूफ हैं, हुरूफ ईजाब जो हैं जिनके जरिए से पॉजिटिव रिस्पांस यानी मुस्बत जवाब दिया जाता है, मुस्बित नहीं होगा, मुस्बत, ठीक है। और इसका अपोजिट उर्दू में जो होता है वो होता है मनफी। मुस्बत यानी पॉजिटिव, मुस्बत जवाब पॉजिटिव रिस्पांस, और मनफी जवाब निगेटिव रिस्पांस। ये 6 हरूफ हैं। नाम, सबसे पहला क्या है? नाम, हाँ, नाम के माना होंगे हाँ। बला, बला के माना होंगे क्यों नहीं, क्यों नहीं। तो इसका जो सेंस है वो पॉजिटिव रिस्पांस हो रहा, क्यों नहीं, हाँ भाई क्यों नहीं, ठीक है। उसके बाद है ई, हमजा या जेर ई, इसका तर्जमा भी होगा हाँ, ये भी पॉजिटिव रिस्पांस। उसके बाद अजल, अजल के माना होंगे हाँ। उसके बाद है जयरी, जीम या जबर जई राजेरी, जयरी, हाँ, ठीक है। उसके बाद जो है इन्ना, इन्ना के माना होंगे बेशक। तो ये बेशक क्या है? पॉजिटिव रिस्पांस है, मुस्बत जवाब है, हाँ हाँ पॉजिटिव, बिल्कुल बेशक। जैसे अजा जैदुन, आ हरफ इस्तिफाम के जरिए से सवाल कर रहे हैं, ठीक है। अजा जैदुन, क्या जैद आया, सवाल है, ठीक है। जवाब दिया नाम, हाँ, तो ये क्या होगा? नाम के जरिए से हमने जवाब दिया, तो ये नाम जो है हुरूफ ईजाब है जिनके जरिए से मुस्बत जवाब दिया जाता है, हुरूफ ईजाब के जरिए से मुस्बत जवाब दिया जाता है। जी, यहाँ तक हुआ ना क्लियर? कोई सवाल है यहाँ तक? आगे चलें या फिर अगला लेसन पढ़ाऊं? कोई भी बताएं, छोटा सा लेसन है। हाँ छोटे छोटे है तो। जी, अगला जो है 31वां सबक। इस आसान नहव में टोटल 33 लेसन है, 33 लेसन है, ठीक है। ये 31वां है और हो सकता है कल या परसों कंप्लीट हो जाए, यानी ईद उल अजहा से पहले ही। उसके बाद रिवीजन चलेगा इंशाल्लाह। 31वां सबक हुरूफ तफसीर। तफसीर के माने जानते हैं आप? किसी बात को डिटेल बताना, यानी इंटरप्रेट करना, तफसीर कहलाता है। हुरूफ हरफ की जमा हो गई, और तफसीर यानी इंटरप्रिटेशन, ठीक है, यानी पूरे तौर पे बताना, पूरी वजाहत के साथ बताना, वो तफसीर कहलाता है। हुरूफ तफसीर क्या है? इसकी तारीफ है, हुरूफ तफसीर वो हुरूफ हैं, हुरूफ तफसीर वो हुरूफ हैं
جو اجمال کی وضاحت کرنے کے لیے لائے جاتے ہیں. حروف تفسیر جو ہے وہ حروف ہیں جو اجمال کی وضاحت کرنے کے لیے لائے جاتے ہیں. تو اب اس میں بس ایک لفظ کو سمجھ لینا ہے, اس کے بعد کلیئر ہو جائے گا. اجمال کہتے ہیں کس کو؟ اجمال, ٹھیک ہے. اجمال ان باتوں کو کہتے ہیں جس میں کلیئرٹی نہیں ہوتی, کلیئرٹی نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. ڈاؤٹ وغیرہ رہ جاتا ہے, جس کے ذریعے سے ڈاؤٹ, جس سے سمجھ میں نہیں آئے, سامنے والے کو سمجھ میں نہ آئے, ٹھیک ہے, تو اسے کیا کہیں گے؟ اجمال. ایک بات مختصر طور سے بول دیا تو اسے کہیں گے اجمال. اجمال میں سرسری طور پہ اجمال, ٹھیک ہے. اب اس اجمال میں چاہیے کیا؟ کسی دوسرے لفظ کے ذریعے سے اس کی تفسیر کیجئے, تب سامنے والے کو سمجھ میں آئے گا. آپ تو سمجھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, آپ پڑھے ہوئے ہیں, سامنے والے کو سمجھا رہے ہیں, تو آپ کو کسی دوسرے کیا کہتے ہیں ورڈ کے ذریعے سے, دوسرے لفظ کے ذریعے سے آپ کو ان لفظوں کو بتانا ہوگا, تب جا کر کے سامنے والے سمجھیں گے, ٹھیک ہے. یہ جو حروف تفسیر ہے یہ دو ہیں, یہ دو حروف ہیں. پہلا جو ہے ای, حمزہ یا زبر ای, ای کا جو ترجمہ ہے وہ یعنی, ٹھیک ہے. اور دوسرا جو ہے ان, ان کا ترجمہ ہے کے, ٹھیک ہے. یہ کون سا کے ہے دیکھ لیں کس طرح سے لکھا ہوا ہے. اچھا, یعنی جو دیا ہوا, ای کا جو ترجمہ یعنی دیا ہوا ہے, تو اردو میں جو یعنی ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ اردو میں جو یعنی استعمال کرتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ بھی تو ایکچولی حروف تفسیر ہی ہے, ٹھیک ہے. یعنی کوئی آدمی, کسی آدمی کے سامنے کوئی بات بتائی گئی, کوئی لفظ بتایا گیا, تو پہلے اسے سمجھ میں نہیں آیا, اس کے بعد پھر جسٹ اسے سمجھ میں آ گیا, او اچھا یعنی یہ بات. یعنی کے ذریعے سے کیا ہوا, جو باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی تھی وہ سمجھ میں آ گئی. تو یعنی کے معنی ہوتا ہے کہ وہ پچھلی بات میں, جو پچھلے لفظ میں جو اجمال تھا, ٹھیک ہے, کلیئرٹی نہیں تھی, اس کلیئرٹی کو دور کرنا مقصد ہوتا ہے. اسی لیے یعنی کا استعمال کرتے ہیں اردو میں بھی. تو حروف تفسیر جو ہے دو ہیں, پہلا ای یعنی, اور دوسرا ان جس کا ترجمہ ہے کے. جیسے الغضنفر, ٹھیک ہے, یہاں پہ تو لکھا ہوا ہے سامنے, لیکن اگر میں الغضنفر بولوں تو آپ پوچھیں گے غضنفر, مل غضنفر, کیا غضنفر, ٹھیک ہے, نہیں آپ کو سمجھ میں آیا, ٹھیک ہے. تو ہم نے استعمال کیا ایل اسد, اور آپ آلریڈی جان رہے تھے, پہلے سے جان رہے تھے اسد کے معنی شیر ہوتا ہے. اسد جو لفظ ہے بہت فیمس ہے کہ اسد کے معنی شیر ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پہلے میں نے کہا الغضنفر, تو آپ سمجھ نہیں پائے, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد میں ای حرف تفسیر کا استعمال کیا, اس کے بعد الاسد کو بتایا, یعنی شیر. الغضنفر, غضنفر, ٹھیک ہے. تو اس میں اجمال تھا الغضنفر میں, بھائی غضنفر کیا ہوتا ہے پتہ نہیں. تو ای کے ذریعے سے, ای کے بعد جو ہم الاسد لائیں, ایک فیمس نام لائیں جو بہت مشہور نام ہے, اس کو لے آئیں, تو اب ای کے ذریعے سے اس اجمال کی وضاحت ہو گئی, ٹھیک ہے. ای کے بعد جو ایکچولی جو زیادہ فیمس نام ہے, مشہور نام ہے, اس کو بھی لانا ہوگا ای حرف تفسیر کے بعد, ٹھیک ہے. تو الغضنفر کے اندر جو اجمال تھا, کلیئرٹی نہیں تھی, وہ ای کے ذریعے سے دور ہو گیا. غضنفر یعنی شیر, ٹھیک ہے, غضنفر یعنی شیر. یعنی غضنفر اور الاسد دونوں ایک دوسرے کا کیا ہے, سائنونیم سے, پریواچی ہے, ٹھیک ہے. یہ ہو گیا. اس کے بعد نادیناہ ان یا ابراہیم, نادیناہ ان یا ابراہیم, شاید قرآن کی آیت کا حصہ ہے, جز ہے, ٹکڑا ہے. نادینا, نادیناہ میں دو پارٹ ہیں. پہلے نادینا, یہ تو فعل ہے, اور ہو ضمیر, یہ کیا ہے, آبجیکٹ ہے. آبجیکٹ یعنی مفعول ہے. نادینا, ہم نے پکارا, ہم نے آواز لگایا, ٹھیک ہے. نا جو ہے جمع متکلم کو بتا رہا, نادینا ہم نے پکارا, ہم نے آواز لگایا, ٹھیک ہے. ہو اس کو, تو یہ کیا ہو گیا, مفعول ہو گیا. تو نادیناہ اگر میں کہوں تو آپ پوچھیں گے کس کو آواز لگایا, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد حرف تفسیر ان کا استعمال کیا, ان,
اور اس کے بعد پھر ابراہیم یا ابراہیم نادیناہو ہم نے اس کو پکارا ان یا ابراہیم یعنی اے ابراہیم یعنی اے ابراہیم. تو یہ ان حرف تفسیر کے ذریعے سے ہو ضمیر کے اندر نادیناہو میں جو ہو ہے اس میں جو اجمال تھا کہ بھائی کس کو پکارا کس کو آواز لگایا. ٹھیک ہے. تو یہ ان حرف تفسیر کے بعد ان یا ابراہیم نہیں ان حرف تفسیر کے بعد یا ابراہیم لے آئے تو ان حرف تفسیر کے ذریعے سے اس نادیناہو کے اندر ہو ضمیر میں جو اجمال تھا وہ دور ہو گیا کلیئر ہو گیا. ٹھیک ہے. پکارا ہم نے نادینا یہاں تک ترجمہ ہوگا پکارا ہم نے نادینا پکارا ہم نے اس کو ہو نادینا پکارا ہم نے ہو اس کو. ٹھیک ہے. ان کے یا ابراہیم اے ابراہیم تو نادیناہو میں ہو میں جو اجمال تھا نادیناہو ہم نے پکارا ہم نے. تو آپ سوچیں کس کو پکارا. ٹھیک ہے. اجمال تھا اس میں اس ہو میں اجمال تھا تو اب ان حرف تفسیر کے ذریعے سے ہم نے اس اجمال کو دور کر دیا ان یا ابراہیم کہ اے ابراہیم. اس کے بعد ہے حروف مصدریہ. حروف حرف کی جمع مصدریہ. یہاں دیکھیں وہ حروف ہیں حروف مصدریہ وہ حروف ہیں جو فعل یعنی ورب کو مصدری معنی میں یعنی مصدر کے میننگ میں یا پھر جملہ کو سینٹینس کو مصدر کی تعویل یعنی مصدر کے سینس میں کر دیتے ہیں اسے حروف مصدریہ کہیں گے. حروف مصدریہ وہ حروف ہیں جو فعل یعنی ورب کو مصدری معنی یعنی مصدری میننگ مصدر کا جو میننگ ہوتا ہے اس کے میننگ میں کر دے یا پھر جملہ یعنی سینٹینس کو مصدر کی تعویل میں کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اسے حروف مصدریہ کہتے ہیں. یہ حروف مصدریہ جو ہیں 3 ہیں. سب سے پہلا جو ہے ما حروف مصدریہ ہے حرف مصدریہ ہے. اس کے بعد ان حرف مصدریہ ہے. اس کے بعد ان بھی حرف مصدریہ ہے. جیسے علمت انک قائم علمت کے معنی ہوں گے میں نے جانا. ٹھیک ہے. انک کہ قائم انک کہ آپ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے. میں نے جانا میں نے یہ بات جانا کہ آپ کھڑے ہیں. اس کا ترجمہ اس طرح سے ہوتا لیکن یہ جو شروع میں انا استعمال ہو گیا انا تو اب اس کی وجہ سے ترجمہ جو ہوگا وہ کیا ہوگا مصدر کا ترجمہ ہوگا اور مصدر کا ترجمہ میں نہ آتا ہے. جیسے کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا مصدر کے ترجمہ میں نہ آتا ہے. ٹھیک ہے. عام طور سے تو اب دیکھیں یہ ترجمہ کیا ہو رہا ہے میں نے آپ کا کھڑا ہونا جانا یہی ہے مصدر کے معنی میں. ٹھیک ہے. یہ علمتو جو تھا اس کا جو میننگ کو کس میں چینج کر دیا مصدری میننگ میں بنا دیا مصدری معنی اب دے رہا ہے. ٹھیک ہے. علمتو کے معنی مجھے معلوم ہوا میں نے جانا کہ آپ کھڑے ہیں. پہلے ایسے تھا لیکن انا استعمال ہو گیا تو یہ انا نے کیا کیا علمتو کو مصدر کے میننگ میں چینج کر دیا. اور مصدر کا میننگ میں کیا ہوتا ہے نہ آتا ہے. اردو کے حساب سے نہ آتا ہے. جیسے کھڑا ہونا جانا میں نے آپ کا کھڑا ہونا جانا. ٹھیک ہے. تو یہ جو انا ہے یہ علمتو کو مصدری معنی میں کر دیا. اس کے بعد حروف استفہام یعنی انٹروگیٹو لیٹرز حرف لیٹر کو کہتے ہیں. حروف استفہام وہ حروف ہیں جن کے ذریعے کوئی بات دریافت کی جاتی ہے یعنی پوچھی جاتی ہے. کوئی بات پتہ کیا جاتا ہے معلوم کیا جاتا ہے دریافت کے معنی. حروف استفہام وہ حروف ہیں جن کے ذریعہ کوئی بات دریافت کی جاتی ہے کوئی بات پتہ کیا جاتا ہے جانا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ 10 حروف ہیں. حروف استفہام کتنے ہیں انٹروگیٹو لیٹر کتنے ہیں 10 ہیں. سب سے پہلا جو ہے حمزہ مفتوحہ یہ گزر چکا ہے ابھی بھی گزرا. یہاں دیکھیں اوپر
अजा ज़ैदुन, इसमें जो आ है ये क्या है, हर्फ इस्तिफहाम है, इंट्रोगेटिव वर्ड है। उसके बाद हल, हल के माना भी क्या होगा, ये दोनों समझ चुके, हल और आ हमजा मफ्तूहा। आ क्या, हम हल क्या, दोनों का तर्जुमा सेम है। उसके बाद है माँ भी हर्फ इस्तिफहाम है, ठीक है, हर्फ इस्तिफहाम है, माँ के माना भी क्या होगा। उसके बाद है मन के माना होंगे कौन, ये भी हर्फ इस्तिफहाम है, ठीक है। और माँ और मन के बारे में हमने जान लिया है कि माँ का इस्तेमाल गैर इंसान के लिए और मन का इस्तेमाल इंसान के लिए होता है। उसके बाद अय्युन, अय्युन का तर्जमा है कौन सा, ठीक है, व्हिच, इंग्लिश में व्हिच होगा शायद, तो ये भी हर्फ इस्तिफहाम है। और अय्युन जो है ये मुज़क्कर है, ठीक है, इसका मुअन्नस जो होगा, इसकी मुअन्नस फॉर्म जो होगी, शक्ल जो होगा वो होगा अय्यतुन, तर्जमा सेम होगा, अय्युन कौन सा, अय्यतुन कौन सी। उसके बाद मता भी हर्फ इस्तिफहाम है, यानी इनके जरिए से कोई बात दरियाफ्त की जाती है, पता किया जाता है, मालूम किया जाता है। मता के माने होंगे कब। उसके बाद अय्याना, अय्याना के माने भी होंगे कब। उसके बाद है अन्ना, खड़ा जबर नून पे, अन्ना के माने होंगे जहां, ठीक है। उसके बाद है आईना, आईना के माने होंगे कहाँ। हुरूफ इस्तिफाम वो हुरूफ हैं जिनके जरिए कोई बात दरियाफ्त की जाती है, पूछी जाती है। ये 10 हुरूफ हैं। आ हमज़े मफ्तूहा, इसको ऐसे ही कहेंगे, आ हमज़े मफ्तूहा, ठीक है। आ ये तलफ़ुज़ है और इसका नाम है हमज़े मफ्तूहा, ठीक है। आ हमज़े मफ्तूहा के माना होंगे क्या। उसके बाद हल हर्फ इस्तिफाम के माना होंगे क्या। उसके बाद मा हर्फ इस्तिफाम, इसका भी तर्जमा होगा क्या। उसके बाद मन हर्फ इस्तिफाम, तर्जमा होगा कौन। उसके बाद होगा अय्युन और अय्यतुन, मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों, हर्फ इस्तिफाम, कौन सा या कौन सी। उसके बाद मता हर्फ इस्तिफाम, हर्फ इस्ती करें सिंगल सिंगल में क्योंकि हर्फ सिंगुलर है और हुरूफ प्लूरल है। मता हर्फ इस्तिफाम है, तर्जमा होगा कब। और अय्याना भी हर्फ इस्तिफाम है, इसका माना होगा कब। और अन्ना भी हर्फ इस्तिफाम है, इसका माना होगा जहां। और आईना भी हर्फ इस्तिफाम है, जिसके माना होंगे कहाँ। देखते हैं अगले सफा में 1-2 लाइन है या फिर यही एंड है। जी एंड हो गया, लेसन क्लियर हो गया। 30 और 31, लेसन नंबर 30 और 31 हुआ। कल 32 और 33 इंशाल्लाह कल कंप्लीट हो जाएगा किताब। उसके बाद फिर ईद उल अजहा से पहले जितना दिन भी, जब तक भी क्लास होगा, 2 दिन 4 दिन जो भी होगा, वो इसी किताब का रिवीजन होगा। एक दिन में मैक्सिमम 3 लेसन, ठीक है, एक दिन में मैक्सिमम 3 लेसन होगा। और अभी हम लोग 4 3 7 लेसन पढ़ चुके हैं रिवीजन इस किताब का, आसान नहव का। दिखा देते हैं यहाँ से। देखिए पहला सबक रिवीजन हो चुका है, दूसरा भी, तीसरा भी, चौथा भी। पहला रिवीजन क्लास जो किया था तो उसमें 4 लेसन हुए थे। उसका दूसरा जो हुआ कल, हाँ कल संडे, तो 5वां मुज़क्कर मुअन्नस के बारे में, बहुत आसान है। उसका 6ठा प्रॉपर नाउन और एंड कॉमन नाउन के बारे में। और 7वां मुअरब और मबनी यानी चेंजेबल नाउन और अनचेंजेबल नाउन के बारे में पढ़ा है। यहाँ तक रिवीजन हो चुका है 7वां लेसन तक। फिर भी अगर किन्हीं को कोई प्रॉब्लम होगा तो वो इन 7 के अंदर से भी पूछ सकते हैं, और अगर जरूरत होगा तो इसको भी रिवीजन करा देंगे इंशाल्लाह। कोई सवाल हो तो 1-2 मिनट में पूछ लीजिए।